पे शिकन तक नहीं आता। बेटियां कोचिंग के बहाने बेपर्दा जाती है, माँ उसका बाजू पकड़कर रोकने की कोशिश नहीं करती। अपने कॉलेज के दोस्तों से वो फोन पे लंबी गुफ्तगू करती है, माँ रोकने के लिए तैयार नहीं। क्या यही हुसैनियत है? फिर लोग कहते हैं मुसलमानों की बेटियां भाग रही है। मैं कहूंगा जिस घर के अंदर बाप अपनी बेटी को सीरियल के नाम पर अपने बाजू में बिठाकर भागने के मनाजिर बताएं तो उसकी बेटी ना भागेगी तो फिर किसकी बेटी भागेगी? हमने मुसलमान बनाया था अपनी बेटियों को जी। बड़ी माजरत के साथ लोग कहते हैं मुसलमान की बेटी भाग रही, मैं कहता हूं वल्लाह जो कामिल मुसलमान होगा उसकी बेटी कभी नहीं भाग सकती। भाग उसकी नहीं है जो ना खुद सच्चा मुसलमान बनाना अपनी बेटी को सच्चा मुसलमान बना। अरे सच्चे मुसलमान कौन थे? अगर देख ले तो करबला में देखो, दाढ़ी टोपी और सिर्फ कलमा सच्चा मुसलमान नहीं बनाता। इमाम ने बता दिया उधर भी दाढ़ी वाले टोपी वाले थे, इधर भी दाढ़ी वाले टोपी वाले थे, लेकिन इमाम ने बताया सच्चे मुसलमान 22,000 के लश्कर में सच्चे मुसलमान ये 72 थे, 72 जो अपने दौर के सबसे बेहतर थे। उनमें औरतें भी बेमिसाल थी, मर्द भी बेमिसाल थे। औरतें कैसी थी? फातिमा सानी, फातिमा सानी, सानी फातिमतुज़ ज़हरा, बीबी सैयदा ज़ैनब बिन्ते अली। जब कूफा के दरबार में कोई मर्द बोलने वाला न रहा अहले बैत की तरफ से, खानदान नबूवत की तरफ से, जब कोई मर्द बोलने वाला न रहा उस वक्त तो मजबूरन पूरे दरबार कूफा में मजबूरी के तौर पे सैयदा ज़ैनब को बोलना पड़ा। तो नाबीना सहाबी कह रहे थे कि यहाँ तो मैं अली की आवाज सुन रहा हूँ, अली के विसाल को तो कमोबेश एक अरसा बीत गया है, अली के मुर्तजा के विसाल को 20 साल का अरसा बीत गया है, उससे ज्यादा का। मैंने अली का खुतबा जो कूफा की जामा मस्जिद में सुना था वही गवर्नर हाउस कूफा में सुन रहा हूँ। जबकि मैंने सुना उनकी शहादत हो गई, ये अली कहाँ से आ गए? तो किसी ने बाजू पकड़ के कहा अली नहीं बोल रहे हैं, ये अली की बेटी बोल रही है, लेकिन इतनी गैरतमंद है कि मजबूरन बोलती है, अपनी असल आवाज में नहीं बोलती, अपने बाबा का लहजा इख्तियार करके बोलती है ताकि आवाज को भी पर्दे में कर ले। कहने वाले ने कहा है दरबार में बोली भी तो लहजे में अली के, दरबार में बोली भी तो लहजे में अली के। ज़ैनब ने किसी हाल में पर्दा नहीं छोड़ा, ज़ैनब ने किसी हाल में, ज़ैनब ने किसी, एक वो बेटी है, एक वो बेटी है सच्चे मोमिन की बेटी, बल्कि सरापा ईमान की बेटी, कुल्ले ईमान। मेरे नबी ने फरमाया था, खैबर मेरे नबी ने खंदक के मौके पे कहा था कि मुकम्मल कुफ्र मुकम्मल ईमान से जंग करने जा रहा है। इब्न अब्दुल वुद के मुकाबले में जब निकले तो उसको मुकम्मल कुफ्र कहा और अली को मुकम्मल ईमान कहा था। अल्लाह अकबर। तो ये है। और आज मुसलमानों की बेटी, कोई भाई कहता है पर्दे के लिए बहन को, कहता है घर में बाप नमाजी बन गया लेकिन घर वालों को नमाजी नहीं बनाया जा रहा है। ये हुसैनियत नहीं है। जुआ मत खेलो, रातों रात करोड़पति बनने के चक्कर में रमी खेल रहे हो। रमी, इमाम गजाली लिखते हैं जो जुआ के आलात अपने हाथ में लेगा कयामत के दिन इस हालत में उठेगा कि उसका हाथ सूअर के खून में रंगा हुआ होगा। हाँ, दे सकोगे हाथ इमाम हुसैन के हाथ में, दे सकोगे हाथ उनके नाना के हाथ में। अरे रोटी तो कुत्ते को भी मिल जाती है, रोटी कमाया तो क्या कमाया, रोटी कीमती नहीं है, अल्लाह की रजा कीमती है। वो रज़्ज़ाक़ है, चिड़िया कौवे को भी रोजी मिलती है। रोजी रोटी के चक्कर में जुआ खेल के तुम रोजी रोटी कमाओगे, मोबाइल चोरी करके रोजी रोटी कमाओगे, मस्जिदों में चप्पल चोरियां करके रोजी रोटी कमाओगे। मुसलमानों क्या मेयार गिर गया तुम्हारा। अल्लाह ने अपनी तकदीर में रोजी लिख दी, ना वक्त से पहले मिलेगी ना किस्मत से ज्यादा मिलेगी। दो रास्ते बता दिए, एक हलाल का रास्ता, एक हराम का रास्ता। हराम से जाएगा तो भी उतना ही मिलेगा, उसी वक्त में मिलेगा। हलाल से जाएगा तो भी उतना ही मिलेगा, उसी वक्त में मिलेगा। ना हराम से ज्यादा मिलेगा ना हलाल से ज्यादा मिलेगा। बस बात इतनी है, हलाल से जाएगा मिलना उतना ही है मगर अल्लाह की रजा भी मिलेगी, बरकत भी मिलेगी। हराम रास्ते से जाएगा जहन्नम मिलेगी, रोजी तो मिल जाएगी लेकिन जहन्नम मिलेगी। इसलिए हलाल कमाओ, अपने बच्चों को हलाल खिलाओ,
جو حلال کھلاتے ہیں نا اپنے بچوں کو، ان کے بچے ماں باپ کے وفادار ہوتے ہیں، مذہب کے وفادار ہوتے ہیں، مسلک کے وفادار ہوتے ہیں۔ جو حلال نہیں کھلاتے نا، پھر آپ کچھ بھی بنا لے بچے کو، اگر اچھے اسکول میں بھی پڑھائے گا تو باغی نکلے گا، اچھے مدرسے میں بھی پڑھائے گا تو بھی فتین نکلے گا، کیونکہ آپ نے حلال نہیں کھلایا۔ حلال مولا حسین سے محبت کرتا ہے، سب کرتے ہیں۔ ایک سوال پوچھتا ہوں، توجہ ہے، جو جس سے محبت کرتا ہے کیا وہ اس کے دشمن کے طریقے پہ عمل کرتا ہے؟ نہیں۔ مل کے بولو، بات سمجھ میں آتی ہے؟ وہ اس کے دشمن کے طریقے پہ عمل کرتا ہے؟ بولو، حسین پاک سے محبت کرتے ہو تو پھر حسین کے دشمن کے طریقے پہ کیوں جی رہے ہو؟ جی کیا بات ہے؟ حسینیت نماز پڑھنا، یزیدیت بے نمازی رہنا، آپ کون ہو؟ نہ بولنا، اپنے آپ کو یزیدی کبھی نہ بولنا۔ واللہ حسین کے قاتلوں پہ لعنت اللہ کی، دنیا اور آخرت میں۔ ہم اپنے آپ کو لاکھ برے لیکن یزیدی نہیں کہتے، مگر میں یہ بات ضرور کہوں گا، برا لگے تو معاف کرنا، حسینی کہلا کر کردار یزید زندہ کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے ہو؟ حسینیت نماز پڑھنا ہے۔ امام علی مقام نے تو آخری میں بھی سجدہ کیا۔ بولو ایک دن میں کتنا سجدہ کرتے ہو؟ 5 وقت کی نماز بھول کر جاتے ہو؟ کبھی کوئی ماتھے پہ بل بھی آتا ہے؟ امام حسین کا یزید سے اختلاف کیا تھا؟ یزید نماز نہیں پڑھتا۔ امام نے بتا دیا صحابی کا بیٹا بھی بے نمازی ہوگا تو میں اس سے بھی جنگ کروں گا۔ صحابی کا بیٹا بے نمازی ہو تو حسین اس سے جنگ کریں۔ اگر 1400 سال کے بعد اگر کوئی بے نمازی ہو، حسین اس سے صلح کریں گے، اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیں گے۔ اپنے آپ پہ رحم کرو، قیامت کے دن یزید کے ساتھ اٹھنا پڑے گا اگر نماز نہیں پڑھو گے۔ مسجدوں کو ویران کرنے والوں، تمہیں گیم کھیلنے کے لیے ٹائم، تمہیں دوستوں کے پاس جانے کے لیے ٹائم، تمہیں کھیل کود کے لیے ٹائم، فلموں کے لیے ٹائم، فلموں کے لیے ٹائم، سیریلوں کے لیے ٹائم، اوباش کام کرنے کے لیے ٹائم، اگر ٹائم نہیں تو میرے اللہ کی عبادت کے لیے ٹائم نہیں۔ امام علی مقام نے کربلا میں بھی سجدہ نہیں چھوڑا۔ آپ نے آخری وقت بھی سجدے میں جان دے کر بتایا کہ حسینیت سجدے کا نام ہے اور یزیدیت سجدے سے دور رہنے کا نام ہے۔ اب فیصلہ تم نے کرنا ہے کہ تم حسین کے محب کہلا کر یزید کے طریقے کو زندہ کر رہے ہو۔ اگر تم نشہ کر رہے ہو، نشہ یہ کام یزید کا تھا، حسین کا نہیں تھا۔ بے شک نشہ کرنے والوں، اگر تمہارے گھر کی فریج کے اندر شراب کی بوتلیں پڑی ہے تو تمہارا گھر حسینی گھر نہیں ہے، تمہارا گھر اس کا گھر ہے جو کردار یزید کو زندہ کر رہا ہے۔ رتن پور والوں، اگر برا لگے تو مجھے معاف کرنا، نہیں معاف کر سکتے تو جو چاہو بدلہ لینا۔ 3 دن تک تمہاری بستی میں گھومتا رہوں گا، 3 دن کھلائے ہوں آج۔ لیکن ایک بات آپ سے کہتا ہوں، اگر میں بات سچی کر رہا ہوں اور صحیح کہہ رہا ہوں، یزید کیا مانگ رہا تھا؟ ہاتھ۔ حسین نے کہا علی اکبر جیسا خوبصورت بیٹا قربان کروں گا، لیکن جس کے ہاتھ میں شراب کا پیالہ ہوتا ہے اس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں دوں گا۔ جس کے ہاتھ میں جوئے کے آلات ہیں اس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں دوں گا۔ جو بندروں کا ناچ دیکھتا ہے اس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں دوں گا۔ جو بندروں کا ناچ دیکھتا تھا حسین نے اس کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا۔ جو ہیرو ہیروئن کا ننگا ناچ دیکھتے ہیں امام حسین اس کو اپنے مریدوں میں شامل کر لیں گے؟ اللہ، آپ نے یہ کپڑا پکڑنے والی مریدی سمجھیے حسین کی۔ کپڑا پکڑ کے آپ اپنے پیر کے تو مرید ہو سکتے ہیں، کپڑا پکڑ کے آپ حسین کے مرید نہیں ہو سکتے۔ حسین کی مریدی اس وقت آپ کو نصیب ہوگی جب آپ کی زندگی کے اندر حسینی کردار ہوگا۔ بھی بیان کر دی اسی ایک مصرے میں، امام کہتے ہیں نور، کیا کہتے ہیں؟ نور۔ میں جب بھی یہ بات پڑھنے لگتا ہوں تو یہ شعر ضرور